देखो कहा ये ले जाओ चीनी या गंदम, बसरा पहुंच जाते ही बेच देना, जिस रेट पर बिके बेच देना। मोमिन आदमी था, मगर जब वो आदमी वहां पहुंचा लोगों ने कहा यार ये रेट बढ़ने का इम्कान है, 5-6 दिन तू रोक ले, बहुत नफा। बात काट लिया जी कर ले कर। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है मुफ्ती साहब? जी अल्हम्दुलिल्लाह। ये ठीक है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी मसला पूछना है। फरमाइए। लोग दूसरी शादी कराना क्यों मायूब समझते हैं? क्यों मायूब समझते हैं? मायूब समझते हैं? जी ठीक है। मायूब इसलिए समझते हैं कि पहली शादी जो है ना वो ही नहीं अच्छे तरीका से निभ रही, उसके साथ ही इंसाफ नहीं करते, इसलिए एक और ले आएगा, 4 कर लेगा तो जुल्म ही बढ़ता जाएगा। अगर वो लोग पैदा हो जाए जो कुरान के पेश नजर थे, उस तरह इंसाफ करने वाले, फिर तो 1000 भी करता जैसे पहले अंबिया के, तो कोई खतरा नहीं था। मगर तुमको पता है कि लोग अदल नहीं करते, एक बच्ची के साथ ही नहीं इंसाफ हो रहा, जो माशरे में जुल्म हो रहा है कि बेचारियों को इस तरह पीसते हैं, कुचलते हैं, रोती हैं, कोई पूछता नहीं है। तो ऐसे जालिमों को कैसे इजाजत दे दी जाए कि पहली का हक अदा नहीं कर रहा है और ले आएंगे तो फिर कौन पूछेगा? ये सोचना चाहिए ना कि अदल करेंगे आप, अदल की शर्त लगी हुई ना कि इंसाफ अगर कर सकते तो करो, नहीं कर सकते तो एक ही, अल्लाह ने खुद कहा इंसाफ तो करते नहीं। हालांकि सारे ये उम्मत मुसलमान जानती है कि 2 तबके ऐसे हैं जिनके बारे में अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने ये लफ्ज फरमाया, इन्नी हर्रजो हक ज़ईफ़ैन अल मरा वल यतीम। 2 ऐसे मिस्कीन गिरोह हैं बेचारे बेबस कि जिनके बारे में मैं तुम्हें अल्लाह का खौफ दिलाता हूं और किसी से जुल्म कर लेना इनके साथ ना करो। एक औरत है, एक फरमाया यतीम बच्चे, उनका कोई वाली वारस नहीं होता, यतीमों से जैसा चाहे कौन उनकी पुष्ट पर होता। और बच्ची जब माँ बाप का घर छोड़कर अब खुदा से को डरे था ना, वरना बेचारी क्या करेगी, ना पीछे जाने के काबिल रही ना वहां। तो ये जुमला फरमाया आपने, इन्नी हर जो हक ज़ईफ़ैन अल मरात वल यतीम। 2 मिस्कीन गिरोह ऐसे हैं जिनके बारे में कहता हूं बहुत खुदा से डरना, जुल्म न कर। तो अब जुल्म करने से बाद नहीं आते, दीन की रुखसत को बहाना बना लेते हैं कि दीन कहता और बीवियां कर लो, पहले से अच्छा सलूक किया तो खैर बात हो रही थी, इनकी बात खत्म। बात मुकम्मल होगी भाई? जी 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 चलिए। अच्छा जब वो आदमी पहुंचा, अच्छा कुछ और पूछेंगे आप? नहीं होगी चलिए। एक आदमी, हाँ एक आदमी अगर पहली बीवी का हक अदा करता है सही, तो क्या फिर दूसरी करा ही सकता है? कर सकता है, फिर क्या हर्ज है? फिर अल्लाह ने इजाजत दी, फिर पहली बीवी क्यों रोके? बल्कि अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने फरमाया कि कोई आने वाली भी ये ना कहे कि मैं फिर निकाह करूं, पहली को छोड़, इससे क्या हो जाती है कि उसको निकलवा कर इसका रिस्क बढ़ जाएगा। यहां तकदीर का आपने हवाला दिया और बहन कहा कि कोई अपनी बहन का बर्तन खाली कराने की कोशिश ना करे, उस बेचारी को ना निकलवाए, इसका रिस्क बढ़ेगा, इसको वही मिलेगा जिसकी किस्मत में अल्लाह ने लिख दिया। ये क्यों गुनाहगार होती है? उसको भी रहने दे, मोहब्बत करे। तो आप बात क्योंकि की है तो दरमियान में मैं सुना दूं कि इस तरह बीवियां रहती थी, ये इजाजत दी थी दीन ने। एक आदमी ने एक बीवी कर ली, फिर उसके बाद और कर ली, मगर पहली को पता नहीं था, छुपा कर रखा बात। मगर किसी तरह पहली बीवी को किसी तरह पता चल गया, उसने भी खाउन को नहीं दिखलाया। ये बात सुने कि जब दीन था वो क्या था। हम बहसें करते हैं कानून की, कानून से कोई काम नहीं चल सकता, ज़हन बदलने पड़ेंगे। पता चल गया उस औरत को, पहली को किसने निकाह, मगर कभी नहीं दिखलाया, वही मोहब्बत, वही प्यार, ये खुफिया मिलता रहा। अब जब मौत हुई तो इसने, बीवी ने जब हिस्सा उसको 8वां मिला, उसका आधा जो था उस औरत को बेच दिया कि मेरी बहन है, बेशक आप लोगों ने मुझे नहीं बताया मगर मुझे पता है कि तू मेरे खाउन की बीवी से, तेरा आधा बनता है, इस बीवी के हक में से आधा मेरा आधा तेरा। मगर जब उसको दिया उसने वापस भेज दिया, उसने कहा ठीक है मेरे साथ निकाह किया था मगर तुझे पता नहीं, मौत से कुछ मुद्दत पहले उसने मुझे तलाक दे दी, इसलिए मेरा हक नहीं रहा। जब वो पैसे वापस आए इसने दोबारा भेज दिए, बेशक उसने तलाक दे दी, तू थी मेरी बहन, मैंने अब तुझको अपनी तरफ से दे दिया, तुझे मुबारक। अब ऐसा ज़हन जब हम बनाएंगे नहीं है तो मसलों से क्या बात हो। कानून आप जो जी चाहे बनवा रहे हैं, शरीयत के हदूद नाफिज करा लें, चल ही रहे, कोई हदूद कोई हुई कि जारी। जज रिश्वत खाते हैं, गवाह झूठ बोलते हैं, पुलिस गलत करी, कानून बेचारा क्या करे। जहनीयत से को दीन बदलता है कि दिमाग में बैठ जाए कि अल्लाह देख रहा। तो बात हो रही थी कि वो वासित से
چینی لے کر آیا، بصرہ پہنچا، تھوڑا نفع مل رہا تھا، اس کا کہنا تھا مالک کا کہ بیچ دینا، مگر لوگوں نے کہا کچھ نے روک دیا، باقی وہ 5-6 دن روک دیا اور 20,000 درہم کا نفع ہوا، ریٹ بڑھ گیا، اس کا قصور بھی کوئی نہیں، نفع ہی تھا نا۔ اب فقہی طور پر تو ٹھیک ہے، یہ کوئی گناہ نہیں اس نے کیا۔ جی السلام علیکم۔ مگر جب اس نے اطلاع مالک کو دی کہ یہ صورتحال پیش آئی، میں نے اسی دن نہیں بیٹا، کچھ دن روک لیا تھا، کیا ہو گیا؟ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، بات کر رہے تھے آپ؟ جی جی بات سنیں نا پھر۔ ہاں جی ہاں جی، آپ کی بات مکمل ہوگی۔ مولانا صاحب نے یہی فرمایا کہ اگر آپ انصاف کر سکتے ہیں اور ذمہ داری کا مظاہرہ کر سکتے ہیں تو پھر دوسری شادی کے اندر کوئی ممانعت اور حرج والی بات ہر نہیں۔ جو بات نہیں۔ جی جی ٹھیک ہے۔ میں نے ساتھ واقعہ بھی ایک سنا رہا ہے کہ وہ بھی ایسے ہی لائے جو بہنیں بن کر رہے، ایسا نہ ہو کہ آخر عمر میں نا جو وہ بات بن جائے جو وارث شاہ کہتا نا، ہوں یہ ہوئی آمدہ نظر سانو عمر آخری وچ تساں رونا دے، ہاں؟ جی۔ آخری عمر میں وہ داڑھی پکڑیں گی، وہ ادھر کھینچے گی ادھر کھینچے گی، تو جھوٹ فسان ہوگا۔ اس لیے ایسے ہی ڈھونڈے ہیں جو شریف دادیاں جانتی ہوں کہ مل کر رہنا، عزت آپ کی بھی رہ جائے۔ تو خیر بات وہ ہو رہی تھی۔ جی جی فرمائیے۔ زیادہ سے زیادہ انسان کتنی شادیاں کروا سکتا ہے؟ کتنا شریعت نے حق دیا ہے؟ 4 کا حق دیا۔ چلے بہت شکریہ آپ کے کال کرنے کا، اور مولانا نے بتایا ہے کہ 4 شادیاں ایک وقت کے اندر آپ کر سکتے ہیں۔ کر سکتے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ اب آپ حیران ہوں گے کہ 20,000 نفع اس نے کمایا، نوکر نے اطلاع دی تو مالک نے اس کے بھیجا یہ پیغام کہ میں نے تجھے کہا تھا کہ جاتے ہی جس ریٹ پر بھی بکے بیچ دیں، تم نے اتنے دن کیوں اس کو روکا؟ خلق خدا تنگ ہوئی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ جی یہ مرکز الحرمین اسلامیہ جی؟ جی جی اچھا، اس میں یہ میں نے پتا کرنا تھا کہ مفتی اسحاق صاحب جو ہیں یہ درس کس دن دیتے ہیں؟ مفتی محمد اسحاق صاحب اسی وقت درس دے رہے ہیں، سوالات کے جوابات بھی مرحمت فرما رہے ہیں، بیٹھے ہیں۔ یہ فون پہ ہی دیتے ہیں کہ خود آگے کوئی بندہ سننا بھی چاہے تو سن سکتا ہے؟ یہ سوال و جواب کا پروگرام ہے، فتاوا آن لائن اس کا نام ہے۔ اگر آپ کو کوئی بھی مسئلہ درپیش ہو جی جی اور اس کا آپ قرآن و سنت کی روشنی کے اندر حل چاہتے ہوں تو مولانا ابھی آپ کے سوال کا جواب دیں گے۔ ٹھیک ہے، میں وہ فون پہ بھی کر لیتا ہوں، لیکن ویسے مولانا نہیں، درس کے لیے بھی آپ سن لینا کہ 15 دن کے بعد میری مسجد جو ہے جہال پر وہاں درس بھی ہوتا ہے۔ اچھا، وہ بھی آپ نا کوشش کریں کہ ہر 15 اس اتوار ہوا، اب ایک اتوار چھوڑ کر پھر اگلے اتوار ہوگا، 8:30 بجے سے شروع ہوتا ہے، 10 بجے تک وہاں پروگرام سوال جواب بھی ہوتے ہیں۔ آپ بھی تشریف لائیں، انشاءاللہ بہت مفید پروگرام۔ اور یہ گلبہار کالونی میں کس جگہ ہے آپ کا مرکز؟ یہ مرکز تو مین ستیانہ روڈ پہ ہی ہے، مولانا کی مسجد ہے رحمان جیولر والی گلی میں، رحمان جیولر والی گلی، وہ ستیانہ روڈ میں۔ ٹھیک ہے جی۔ ہاں، اور یہ جو بڑی خوشی بکس آپ نے رکھی ہوئی ہیں وہ کوئی اگر شخص خریدنا چاہتا ہے؟ جی وہ لے سکتا ہے، لے جی سکتا صبح 9 بجے سے لے کر شام 6 بجے تک آپ کتابیں لے سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، میں مولانا صاحب سے سوال یہ کرنا چاہ رہا ہوں، تقدیر کے حوالے سے جی جی قرآن و سنت میں کیا احکامات ہیں؟ تقدیر کسے کہتے ہیں اور تقدیر کے احکامات کیا ہیں، یہی سوال ہے نا آپ کا؟ یہی سوال ہے جی مولانا، یعنی تقدیر کا مسئلہ تو آپ میرے بھائی جانتے ہیں، لمبا چوڑا لکھ لکھ کر لوگ تھک گئے، مگر سیدھی سی بات یہ ہے کہ 2 باتیں جو ہے وہ مسئلہ تقدیر کی بنیاد ہے۔ ایک تو یہ ماننا کہ یہ دنیا جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس کو پیدا کیا، اور پیدا ہونے کے بعد یہ اللہ کے ہاتھ سے نکل نہیں گئی، کہ اب اس کے قابو میں نہیں، پوری طرح اللہ تعالیٰ کے قبضہ میں ہے، کوئی پتہ ہل نہیں سکتا جب تک وہ سینکشن نہ دے۔ اللہ کے اذن اور حکم کے بغیر یہاں کوئی کام نہیں ہو سکتا، عرش عظیم سے لے کر تحت ثری تک پوری دنیا پر اس کا کنٹرول ہے، یہ مشیت کا نفاذ ہے، اس کی مرضی چلتی ہے۔ ایک تو اس کا انکار جو کرتا کہ نہیں اللہ بے دخل ہو چکا، جو جی چاہے ہو جائے گا، وہ بھی کافر ہے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، یہ لائن ڈراپ ہو چلیے مولانا جواب دے رہے ہیں آپ کا۔ اس کو کہتے ہیں علماء نفاذ مشیت، کہ اللہ کی مرضی چلتی، ہم کوششیں کریں گے، کوششوں کی میں بات کروں، کوشش سے باہر نہیں، وہ بھی